ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ साउथ एशिया के लंदन स्टूडियो से टेबल टॉक विद मुकीम अहमद में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन इकराम, आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के हालिया इंतखाबात के नताइज पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं PTI की रहनुमा रिजवाना गजनफर फारूकी साहिबा। रिजवाना साहिबा, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। रिजवाना साहिबा, प्रोग्राम का पहला सवाल आपसे ये है कि PTI ने मुश्किल हालात में एक अच्छा रिजल्ट हासिल किया है, लेकिन क्या वो हुकूमत बना पाएगी? मुकीम साहब, अभी तो जिस तरह आपने देखा कि बिल्कुल मुश्किल हालात आपने कहे, जिस तरह से हमारे लोगों के साथ हुआ और जिस तरह से पकड़ धकड़, कागजात छीने जा रहे हैं, तजवीज को निंदा और उनको उठाया जा रहा है, तो ये तो खैर बातें मेरा ख्याल है सबको पता है। तो इन हालात में ना तो हमारी प्रॉपर हम उस तरह अवाम में जा सके, कन्विंसिंग हो सकी, सारा कुछ है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि अवाम ने हमें जिस तरह से हमारा साथ दिया और जिस तरह से खान साहब के भरोसे को उन्होंने जो है वो कायम रखा और खान साहब के साथ वो खड़े रहे, उसके लिए सबसे पहले तो मैं अपनी तमाम अवाम का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि वो जिस तादाद में निकले और जिस तरह से वालेहाना तौर पे उन्होंने PTI को वोट दिया कि इतनी धांधली, इतनी रिगिंग के बावजूद भी हम जो है, हमने जिन हालात में इलेक्शन लड़ा है, हम फिर आज हम इतनी सीटें लेने में कामयाब हो गए हैं। पहली बात तो ये कि ये अवाम की ताकत है, और जिस तरह आपने देखा कि अवाम ने बात होती थी कि जी 8 फरवरी जुल्म का बदला वोट से, तो ये है कि उन्होंने ये बात बता दी है कि उनका असल लीडर कौन है और वो किसको सपोर्ट करते हैं, और वो जो है वो आपके सामने है। अब रही बात के जो सीटें हैं, सच्ची बात ये है मुकीम साहब कि जिस तरह हमारी सीटें आ रही थी और जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वोट लाखों और हजारों में जा रहे थे, आपने देखा कि फिर वही हुआ जो होना था, और ये हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि ये होगा कि 12 बजे RTS सिस्टम और सब कुछ बैठ जाता है, नेट बंद हो जाता है, टीवी को भी मना कर दिया जाता है, रिजल्ट रोक लिए जाते हैं, और जैसे ही आप देखते हैं, मैं सुबह 5-6 बजे तक टीवी के आगे थी, और वो 6 घंटे की जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो की गई, उसमें जिस तरह से चीजों को तब्दील किया गया, जो हार रहे थे वो जीतने लगे, जो जीत रहे थे वो हारने लगे, और ये सारी चीजें हैं, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। मेरा ख्याल में मैं इसमें क्या मजीद कहूँ कि ये तो अवाम भी जानती है, मीडिया भी जानता है, और अब तो दुनिया के हर कोने में इस पे बात, मतलब ये नहीं कि ये तो वर्ल्ड वाइड हो गया ना कि पाकिस्तान के इलेक्शन जो है वो किस तरह के इलेक्शन है, वो इलेक्शन है या क्या चीज है, बेसिकली सिलेक्शन है। तो वो उसके बाद जब ये चीजें रुक गई हैं, तो हमारे बहुत वो लोग जो जो 100% जीते हुए हैं, जिनके पास हमारे रिजल्ट आ गए थे, सारा कुछ था, तो उसके बावजूद जो है वो हाँ, मतलब उनको वो हिसाब किताब से हरा दिया गया। तो अब जिस तरह से पोलिंग एजेंट में आपने देखा कि सलमान राजा को उनके वहां से निकाल के RO ने रूम के दरवाजे बंद कर लिए, और वहां पे जिस तरह से मैनेज किया गया रिजल्ट को, और उसके बाद जी रिजल्ट आ जाता है कि जी वो तो चंद वोटों से हार गए हैं। तो ये हमने यहाँ नहीं देखा, बल्कि जो अलीम खान जिस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे थे, वहां भी यही चीज हुई कि उनके लोग आ गए, उन्होंने मारपीट के RO जो भी हमारे वो थे उनको निकाल के रूम बंद हो गया, और उसके बाद थोड़ी देर बाद नतीजा आता है कि जी अलीम खान भी जीत गए। फिर यही यही चीज रिपीट हुई मरियम नवाज के हल्के में। तो ये सारी चीजें तो हैं, लेकिन खैर मैं यही कहूंगी कि इस वक्त अवाम हमारे साथ है, पाकिस्तानी कौम हमारे साथ है, और हमें इस पे फख्र है कि उन लोगों ने हमें दोबारा से जो है मैंडेट दिया तो उन्होंने बहुत सारा मैंडेट था, बहुत सारा जो हमसे छीन लिया गया, लेकिन अब हम क्या करें कि हमारी जो रिजल्ट हैं वो एक खास जगह पे रिजल्ट तैयार किए जाते हैं, और अभी भी तैयार किए जा रहे हैं। तो अभी फाइनल रिजल्ट तो नहीं आए, लेकिन देखें जो भी है क्या होता है। अब ये तो क़यादत देखेगी कि किस किस तरह से क्या मतलब ऑपोजिशन में बैठना है या जिस तरह भी जाएंगे। KPK में तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह PTI की हुकूमत ही बनेगी, तो बाकी के लिए अभी
कुछ कहना, क्योंकि अभी तो हमारे रिजल्ट बन रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, अभी हमें क्या मिलेगा वो तो हम देखेंगे। अच्छा, आपके वकला का बड़ा शोहरा था कि जी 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 सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन, शेर अफजल मरवत और जी जी नईम पंजोथा, लेकिन वो जी। हुआ तो ये कि वो वकला जो हैं वो डिलीवर नहीं कर पाए पॉलिटिकली नहीं मुकेश कि साहब, डिलीवर नहीं, मैं सलमान राजा के लिए मैंने काम किया, मुझे पता है कि यहाँ पे किस तरह से लोग लोग निकले हैं और किस तरह से उनको वोट पड़े हैं। और आप देखिए कि उनके मुकाबले में जो लोग थे, तो सलमान राजा के साथ जिस तरह से उन्हें निकाल के कमरे बंद करके वो किया गया, वो 17,000 की लीड से ऊपर थे। जो जो रिजल्ट थे इलेक्शन, जो यानी जहां जहां इलेक्शन हुआ है वहां से जो जो रिजल्ट कलेक्ट किए गए थे, उस हिसाब से 17,000 की लीड थी। लेकिन 12 बजे के बाद वो सारा कुछ होके तो वो चीजें खत्म हो गई। और इसी तरह मुख्तलिफ जगहों पे आफमान चौधरी के साथ जो मुकाबला था, आप उसमें यानी कि आप ये देखें कि उस वक्त क्या था रिजल्ट, और उसके बाद जब आरटीएस बंद हो गया, जब 12 बजे सारा सिस्टम बंद हो गया और जब 6 बजते हैं, 5:30 सुबह के 5-6 बजे हैं, तो एकदम से जो है वो सारे जो भी रिजल्ट है वो नून लीग के आना शुरू हो जाते हैं। तो हमें तो मतलब इस पे अब हंसी आती है, अब मैं इस पे क्या कहूँ कि ये तो मेरा ख्याल है सारी कौम हंस रही है, जो लोग ये मैनेज कर रहे हैं कि वो अभी भी बाज नहीं आ रहे हैं, अभी भी अवाम को उनका हक नहीं दे रहे हैं कि वो अपने नुमाइंदों को सिलेक्ट करें। अभी भी इतना एक्सपोज होने के बावजूद लोगों के सामने हर चीज अब क्रिस्टल क्लियर है कि क्या माजी में होता रहा, क्या अब हुआ। लेकिन अब देखिए वक्त बदल गया है, अब सोशल मीडिया का जमाना है, अब हमारे बच्चों में, हमारे लोगों में इतना शऊर है। यानी आप एक लेमैन से भी बात करेंगे ना, एक वो आदमी जिसने कभी किताब की अलिफ भी नहीं पढ़ी है, उसको भी ये सारी समझ है कि किस तरह से चीजें मैनेज की जा रही हैं, किस तरह से रोका गया है। और जो कुछ पीटीआई के साथ ये पिछले 1.5-2 सालों में हुआ है, वो तो मेरा ख्याल है शायद ही कभी पाकिस्तान में इस तरह की कहानियां दोहराई गई हों। नो डाउट कि ज़ियाउल हक के दौर में भी ये सब कुछ हुआ और जगहों पे भी इस तरह से हुआ, लेकिन पाकिस्तान की वो वफाकी बड़ी पार्टी जो जिसकी नुमाइंदगी हर सूबे में थी, और जिसका आप देख लें कि उसके साथ इन्होंने क्या किया। और ये जो रिजल्ट की बात है, हमें तो, मैं तो सिर्फ इस बात पे खुश हूं कि अवाम जो है उन्होंने खान साहब का साथ दिया, उन्होंने बता दिया कि हाँ असल लीडर कौन है और अवाम किसके साथ है। तो हमें तो इस बात की खुशी है कि अवाम हमारे साथ है। अब ये जो भी इंजीनियरिंग हो रही है कि किसको लाना है किसको नहीं लाना, बात वही है कि जिस तरह हम कहते हैं ना कि पहले से यही पता था कि जी ख्वाहिश यही है, हमारे जो माई बाप है कह लें या जो भी हमारे ताकतवर हल्के हैं, उन्होंने अभी भी उनकी यही ख्वाहिश रही कि जी हम इस हिसाब से बंदर बांट करें कि मतलब कि पावर जो है वो हमारे हाथ में ही रहे, कि थोड़ा थोड़ा हम सबको दे दें लेकिन असल पावर हम अपने हाथ में ही रखें। अब अगर पावर का नशा इतने सालों का चढ़ा हुआ है तो उसका क्या करें। अब अवाम तो जाहिर है बंदूक या टैंकों के आगे मुकाबला नहीं कर सकते ना, तो सारी सूरत हाल सामने है। लेकिन रिजवाना साहबा, आप इंजीनियरिंग की बात कर रही हैं, आपकी पार्टी भी तमाम इलेक्शन पर बेशुमार एतराजात कर रही है, लेकिन आपके सामने है कि इतने इतने बड़े बुर्ज जो हैं वो उलट गए। जहांगीर तरीन 2 सीटों से हारे, साद रफीक हम्म। हारे, फिर शेख रोहेल राना असगर मियां सलोला जावेद। हारे। जी जी। जी, तो ये जब फिर आप कैसे कह रहे हैं कि जी इंजीनियरिंग हो गई? अगर वो इंजीनियरिंग होती तो फिर ये क्यों हारते? फिर नहीं बिलावल आप भुट्टो हारे लाहौर से। देखें मतलब साहब, बात सिर्फ ये है कि कुछ चीजें जब हम मैनेज कर लेते हैं कि हमें इतनी सीट्स जो है वो हमें चाहिए हैं या हमने इनको इतनी देनी है, तो कुछ हम उनके खाते में भी डाल देते हैं और कुछ हम वहां से। अब लेकिन जितने भी आप देखेंगे नून लीग के जो और भी हैं जिस तरह से, तो कुछ गिरे जरूर हैं, लेकिन अब आप देखें शेर अफजल का, कि उनके साथ जिस तरह आवाम थी, जिस तरह वालेहाना मोहब्बत थी, और शुरू में जो उनका रिजल्ट आ रहा था वो कितनी लीड से आगे थे, वो एकदम से कैसे चला गया। या तो ये होता कि भाई शुरू में वो नहीं जीत रहे थे, 12 बजे से पहले वो जीत रहे हैं, वो आगे हैं,
اس کے بعد 12 بجے کے بعد کیوں جو ہے وہ ان کی لیڈ کم ہو گئی؟ 12 بجے یاسمین راشد یا اور جن کی ہم بات کریں گے تو وہ کیوں کم ہو جاتی ہے؟ تو یہ بالکل یہ ہوا ہے، کس لیے بند کیا گیا، کیوں رزلٹ روکے گئے، کیوں نیٹ بند تھا، کیوں جو ہے وہ ہمیں ایسے محکوم بنا دیا گیا کہ ہمارا نیٹ تو کیا، فون سروس بھی بند ہے، نیٹ بھی بند ہے، اس کے بعد پھر رات کو نیٹ بند ہو جاتا ہے، رزلٹ روک لیے جاتے ہیں. تو اس کا کیا جواز ہے، آپ مجھے بتائیں. اور پھر جب رزلٹ آتے ہیں تو وہ ٹوٹلی ڈفرنٹ آنے لگتے ہیں، ایک دم سے پانسا پلٹ جاتا ہے. تو اب یہ چیزیں جو ہیں وہ بالکل ہر طرح سے یہ اس بات کا شائبہ ہے کہ جس طرح کہ بھئی اس کے بعد جو رزلٹ بنائے گئے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد سوالات کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. میرا اگلا سوال یہ ہے، پی ٹی آئی یہ دعویٰ کر رہی تھی کہ یہ جو ہمارے قید میں خواتین ہیں اس وقت، جیسے یاسمین راشد ہیں، سنم جاوید ہیں، سیمابیہ جی طاہر ہیں، کہ جی جی یہ تو لوگوں کی ضمانتیں ضبط کرا دیں گی کیونکہ انہیں مظلومیت کا ووٹ بھی ملے گا، خاتون ہونے کا بھی اثر پڑے گا، اور پھر ان کی قربانیوں کا بھی ذکر ہو رہا تھا. لیکن وہ کیا ہوا کہ وہ ایسا تاثر مل رہا ہے کہ جیسے کہ ان کو ویسے ہی قربانی کی بھیٹ چڑھا دیا گیا. دیکھیں، بات وہی ہے کہ اگر میں سچ کہوں تو یہ سال خواتین کے لیے تو ایک بہت ہی بدترین سال رہا ہے. جس طرح چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے، اور جس طرح خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا، اور نہ میرا خیال ہے کہ میں کبھی سوچ سکتی تھی کہ اس حد تک گر جائیں گے. ہمارے اپنے ہی جو ہے وہ ہماری سروں سے چادریں کھینچ لیں گے، ہمارے اپنے ہی وہ ہمارے گھروں میں گھس کے تو ہماری بے پردگی کریں گے. تو یہ تو ایک اپنی جگہ بات آپ نے جو بات کہی. اب یہ جو خواتین قید میں ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کو اپنے پیپر جمع کرانے کے لیے یا بعض چیزوں کے لیے کتنی تگ و دو کرنی پڑی ہے. اور یہی ہے کہ ان کو یہ پتا تھا کہ اب جس طرح سنم جاوید ہے کہ لاسٹ مومنٹ کے اوپر سنم جاوید نے اپنے مطلب اس نے کانٹیسٹ نہیں کیا. اب کیا پریشر تھا میں اس کی بہت کروں گی کہ خاتون ہونے کے ناطے اس نے جتنا پریشر سسٹین کیا، اور جس طرح سے وہ بغیر کسی اس کے کہ ابھی ان کے چالان تک تو اس طرح سے پراپر ان پہ مقدمے تو چلائے نہیں گئے ہیں، لیکن ان کو بند رکھا گیا ہے. تو یہ تو ایک طرح عورتوں کو یہ بتانا ہے کہ بھئی شاید کہ بھئی آپ کا پالیٹکس میں کوئی کام نہیں ہے، آپ جو ہے وہ ڈرایا گیا ہے، ہمیں ہراس کیا گیا ہے، ہمیں یہ ایک منصوبہ ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی پارٹی میں خواتین، پڑھی لکھی خواتین کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور ہماری تاریخ میں کبھی خواتین اس طرح سے الیکشن میں جو ہے وہ اس تعداد میں نہیں آئی، نہ اس تعداد میں جلسوں میں جاتی تھی، نہ ووٹ دیتی تھی. تو یہ تو ایک سمجھ لیں کہ یہ خواتین کو ڈسکریج کرنے کے لیے، خواتین کو یہ بتانے کے لیے کہ بھئی تم لوگ گھر بیٹھو، وہ کہتے ہیں نا ہانڈی روٹی کرو، تمہارا کوئی کام نہیں ہے. تو میں تو ایک خاتون ہونے کے ناطے اس کی جتنی بھی مذمت کروں کہ کم ہے، کہ یہ جس طرح سے خواتین کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، خواتین کو ہراس کیا گیا ہے، خواتین پہ ظلم کیا گیا ہے، یہ تاریخ یاد رکھے گی اور ہم بھی کبھی نہیں بھولیں گے. اور یہ اگر چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح سے کر کے ہمیں پیچھے ہٹا لیں گے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمارے اندر آج بھی وہی جوش ہے، وہی جذبہ ہے، یہ جو بھی کر لیں، لیکن ہم اپنے مقصد اور اپنے جو ہے اس سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. اچھا رضوانہ صاحبہ، مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے کہ نون لیگ مرکز اور پنجاب میں سب سے بڑی جماعت بن کر ابھر رہی ہے. حتمی نتائج کے موصول ہوتے ہی نواز شریف جیت کی تقریر کے لیے نون لیگ کے ہیڈ کوارٹر کا رخ کریں گے. انہوں نے ساتھ یہ جی بھی کہا کہ کل رات میڈیا کے ایک حصے کی جانب سے جان بوجھ کر غلط تاثر دیا گیا. آپ اس پر کیا کمنٹ کریں گی؟ دیکھیے، میں مریم نواز کی بات پہ کیا کامنٹ کروں منگل صاحب. ایک وہ بندی جسے زبردستی ادھر ادھر سے کر کے ہر ہتھ کنڈا یوز کر کے تو اس کو پتہ نہیں کیوں جتایا جا رہا ہے. نہ اس کی کوئی پولیٹیکل اس کا ویژن ہے، نہ اس کی کوئی سٹرگل ہے، نہ کچھ ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ ان کی سٹرگل میں یہ چیز شامل ہے
کہ وہ ویڈیوز بنانا، غیر اخلاقی ویڈیو رکھنا، اس چیز میں وہ بہت ماہر ہیں. ورنہ اوور آل ہمیں کچھ دکھائی نہیں دیتا کہ مریم نواز کس بیس پہ جو ہے وہ یہ صرف اس بیس پہ کہہ رہی ہیں کہ جی ان کے والد محترم جو ہے وہ پارٹی کے لیڈر تھے اور اب انہیں بنا دیا گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ جس طرح وہ بات کر رہی ہیں کہ ہم حکومت بنائیں گے، وہ تو ان سے پہلے انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ساڈی گل ہو گئی ہے. ساڈی گل تو ہو گئی تھی نا. تو پھر وہی بات ہے کہ جب سارا کچھ پہلے سے سیٹل تھا، لنڈن پلان جو بنا تھا وہ یہی تھا، تو جب گل ہو گئی تھی تو پھر ظاہر ہے ان کا ٹویٹ بنتا ہے. وہ اسی لیے وہ اس طرح سے ٹویٹ کر رہی ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ 12 بجے سے پہلے کیا ان کی ریٹنگ آ رہی تھی، اور اس کے بعد ان کو پتہ نہیں کس طرح سے جتایا گیا ہے. لیکن وہ بھی میرا خیال ہے 1000-1500 کی لیڈ سے جیتی ہیں، جو کہ ان کے لیے بھی باعث شرمندگی ہونا چاہیے کہ ایک اتنی بڑی جماعت کی چیف آرگنائزر، اور وہ میرا خیال ہے کوئی 1000-1500 کی لیڈ سے جیتی ہیں. جب میں نے رات تک سنا، آگے کا مجھے نہیں پتا، میں اس لیے ایگزیکٹ نہیں کہہ سکتی. اچھا، پی ٹی آئی کے اوپر یہ الزام لگے ہیں کہ جی وہ جی ٹکٹس جو ہیں پیسے کے بدلے میں دیے گئے لوگوں کو، جس میں سے جو سب سے بڑا الزام لگایا وہ شیخ رشید احمد نے لگایا، جو آپ کے بڑے کلوز الائی رہے کئی سال تک. اور انہوں نے یہ کہا کہ جی جو شہریار ریاض وہاں سے کینڈیڈیٹ تھے پی ٹی آئی کے راول پنڈی سے، اور جو ہارے ہیں ان کو ٹکٹ 3 کروڑ روپے دے کر دی گئی ہے. تو اس پہ کیا کہیں گی؟ نہیں، میرا نہیں خیال میں سب ایسی کوئی بات ہے. اور سچی بات ہے کہ یہ اس خبر کے بارے میں نے مطلب مجھے کوئی آئیڈیا اس لیے نہیں کہ میں نے نہیں سنا. اور اگر وہ جو بھی کہہ رہے ہیں ایسا کچھ بھی پارٹی میں نہیں ہوا. آپ کو پتا ہے کہ ہم کن حالات سے گزرے ہیں اور کس سچویشن میں ہم تھے. تو اس وجہ سے جو بھی پارٹی ٹکٹ دیے گئے، جس طرح وہ اعلیٰ قیادت نے ہی دیے، اور میرا خیال ہے اس وقت جو بھی ٹکٹ دیا گیا ہے وہ خان کے نام پہ تھا. کیونکہ اس وقت لوگوں کا رجحان، عوام کی محبت اتنی تھی کہ جو ایک ہم بات نہیں کرتے کہ ہم کھمبے کو بھی ٹکٹ دے دو تو وہ جیت جائے گا. اس وقت عمران خان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ اس حد تک ہے کہ لوگوں نے کینڈیڈیٹ کو پرسنلی نہیں دیکھا ہے، لوگوں نے صرف خان کو دیکھا ہے. عمران خان کے نام پہ ووٹ پڑا ہے، چاہے وہ جہاں بھی پڑا ہے. اس وقت ووٹ صرف خان کو پڑا ہے، قیدی نمبر 804 کو پڑا ہے. اچھا، ذاتی طور پہ آپ کو کس کے جیتنے کی سب سے زیادہ خوشی ہوئی اور کس کے ہارنے پر سب سے زیادہ دکھ ہوا؟ اگر آپ سچ پوچھے تو رانا ثنا اللہ کے ہارنے پہ سب سے زیادہ خوشی ہوئی ہے. اور جو دکھ میں تو بہت سارے دکھ ہے، اب میں کون کون سے بتاؤں کہ ہمارے جس طرح سے لوگوں کو. ٹاپ 3 بتا. یاسمین راشد کی میں بات کروں گی کہ وہ ایک دبنگ لیڈی ہے کہ اس ایج میں، جس میں کہتی ہوں انہوں نے عورتوں کا سر وہ جو نا فخر سے بلند کر دیا ہے کہ ایک عورت ہونے کے ناطے انہوں نے جس بہادری اور ہمت کا مظاہرہ کیا ہے کہ کینسر سروائیور 80 سال کی عمر اس خاتون کی، اور جس طرح سے انہوں نے وہاں پہ وہ اتنے مہینوں سے وہاں موجود ہیں. اور ہماری باقی کی خواتین، میں ان کو بھی بھولنا نہیں چاہتی، چاہے وہ ہماری جتنی بھی خواتین وہاں پہ بند ہیں، میں کہتی ہوں کہ میں ان کو سلیوٹ کرتی ہوں، ان کی ہمت کو سلام کرتی ہوں کہ انہوں نے بتایا ہے کہ عورت صنف نازک نہیں ہے بلکہ عورت صنف آہن ہے. اور جب وہ صنف آہن بنتی ہے تو وہ بتا دیتی ہے. اور ابھی بھی دیکھیں کہ جو ٹرن آؤٹ ہے اس میں خواتین کا جو میرا خیال ہے اگر ہم کاؤنٹ کریں تو شاید میں کہتی ہوں کہ مردوں کے برابر سے تھوڑا زیادہ ہی ہوگا، کم نہیں ہوگا. اچھا، الیکشن کمیشن کے کردار کو کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن کا کردار تو شروع دن سے ہی مشکوک ہے. ہمارا تو کبھی بھی ٹرسٹ نہیں رہا، اور اس میں ہماری غلطی نہیں ہے. انہوں نے جس طرح کی چیزیں، جس طرح کے انہوں نے قانون، اور جس طرح کے پی ٹی آئی کے ساتھ انہوں نے ہتھ کنڈے استعمال کیے ہیں، تو انہوں نے خود اپنے کردار کو مشکوک بنایا ہے. آپ اگر اپنے دائرہ کار میں رہ کے کام کریں، اپنے حساب سے کام کریں، جتنی آپ کی کہتے ہیں نا کہ جو آپ کا ایک ہر ادارے کا ایک اپنی لمٹس ہوتی ہیں، ایک اپنے جو ہوتے ہیں، اگر آپ اس میں رہ کے کام کرتے تو ظاہر ہے کسی کو شکایت نہیں ہوتی. جب آپ آؤٹ آف دا وے جا کے کسی خاص پارٹی کے ساتھ آپ دشمنی نکالیں گے، اس کے ساتھ آپ وہ سلوک کریں گے جو ستیلن جیسا ہوتا ہے کہ جی آپ ہر چیز میں پی ٹی آئی کے لیے
आपके कवानीन डिफरेंट है, दूसरी पार्टी के लिए डिफरेंट है, तो डेफिनेटली उनका किरदार तो मशकूक होगा। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि ये बिलावल भुट्टो जो हैं लाहौर से हारे और बहुत बड़े मार्जिन से हारे, इसको कैसे जी, देखती हैं? देखिए पीपल्स पार्टी की अगर मैं बताऊं कि पंजाब में पीपल्स पार्टी की कोई जगह उस तरह पहले भी नहीं बनी। पिछले इलेक्शन में भी आपने देखा कि पीपल्स पार्टी बिल्कुल सफाया था। पीपल्स पार्टी ज्यादातर सिंध और इंटीरियर में ही जो वोट ले जाती है। कराची में भी पीपल्स पार्टी को उतना वोट नहीं पड़ता, पीपल्स पार्टी हमेशा इंटीरियर से वोट लेती है। तो पंजाब में तो इनकी वैसे भी कोई उस तरह की नहीं थी। पंजाब में जो कांटे का मुकाबला था वो या नून लीग और जो पीटीआई का था, या आप टीएलपी कह लें कि जिस तरह पिछली दफा भी अगर हम देखें जो ये वाले इलेक्शन थे, और या जो पंजाब के बाई इलेक्शन भी जो हुए हैं, तो उसमें भी ये दो जमातें ही आपस में थी। पीपल्स पार्टी उस टाइम पे भी तीसरे और चौथे नंबर पे थी। जी, बहुत शुक्रिया रिजवाना साहब आपका, थैंक यू। ख़वातीन हज़रात, ये था आज का प्रोग्राम जिसमें पीटीआई की रहनुमा रिजवाना गजनफर फारूकी साहिबा ने हमारे सवालात के जवाब दिए। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रोग्राम आपको पसंद आएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।